ये बेबस बाप महजूर है। गोडे गिट्टे देखें, इनके ऑपरेशन हुए हैं। ये मेरा जरा ऑपरेशन है तो बाबी टांके ईंट मौजूद है दिखा ये देखें, अस्तगफिरुल्लाह, मेरे बाप की उम्र के हैं। बस करें ये इनकी बच्चियां बैठी हुई हैं जिन कम से कम इनकी उम्र है 40 साल। और ये जो भाई बैठे हुए हैं ये गूंगे बहरे सुन नहीं सकते। आपके बेटे को कोई मजदूरी देता है ये गूंगा बहरा? नहीं, ये कर ही नहीं सकता। दीद नहीं है, जबान नहीं है, कान नहीं है, तरक्की में करेगा। इनमें भी जबान का मसला है और ये भी दिमागी तवाज़ुन से सही नहीं है। ये देखे नाजरीन, इनके हाथ जो है ना वो हिल रहे हैं, हाथ पैर टांगे इनकी मसला सही वो नहीं है। तो मेरा गोजन ऑपरेशन है, पेट दे बां कोई नहीं, 200 दिहाड़ी तो मैं नौकर हूँ। मेरे पास कोई शायद ही नहीं है कि मैं इसका सखना बूट घेन दूं, लंडे तो कपड़े घेन के तो मैं अपने बच्चे को संभाल सकूं। लंडे के कपड़े और रबड़ी बूट के पैसे भी नहीं है? नहीं है। 5000 रुपए मन टैक क्या करूं? अल्लाह माला खिदमत खल टीवी की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी के आइकन को प्रेस करें। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करें और पेज को फॉलो करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाजरीन, आप देख रहे हैं खिदमत खल्क टीवी। नाजरीन, आज मैं एक ऐसी फैमिली के पास मौजूद हूँ और ऐसे ही इंतहा के सफ़ेद पोश लोगों के पास मौजूद हूँ कि रोड क्रॉस करते हुए इन्होंने मुझे ज़ोर ज़ोर से आवाज़ें दी। मैं किसी और घर से वीडियो बना के जा रही थी, बात ईमान की है। इन्होंने मुझे कहा, एक बार बाजिया अल्लाह के लिए आप मेरा एक बार घर देख लें, मेरी फैमिली देख लें, आप खुद हिसाब करना। और बाहर सारा मजमा खड़ा है, बाहर लोग खड़े हैं, ये इज्जतदार और सफ़ेद पोश लोग हैं। आप देख रहे हैं, मैं सिर्फ कमरे के अंदर शूट कर पा रही हूँ, मैं बाहर नहीं दिखा सकती। ये भी मकान कच्चा है, मैं कुछ शूट नहीं कर सकती। और ये इनकी बच्चियां बैठी हुई हैं जिन कम से कम इनकी उम्र है 35, 30, 40 साल। एक लड़की की उम्र होगी 30 से 28 साल, उसकी शादी कर रहे हैं। बाकी ये बैठी हुई है, एक की 30 साल उम्र है, एक की कम से कम 30 साल उम्र होगी। और ये जो भाई बैठे हुए हैं ये गूंगे बहरे सुन नहीं सकते, बोल भी नहीं सकते। इनमें भी जबान का मसला है और ये भी दिमागी तवाज़ुन से सही नहीं है। और ये जो बाप बैठा है बेबस सा, आप इसकी तरफ देखें, आप ये दिखाएं, ये बेबस बाप महजूर है। ये मेरे टांगे में प्लास्टर है। आप बैठ जाइए, करीब आके देखें, इनके गोडे गिट्टे देखें, इनके ऑपरेशन हुए हैं। और इन्होंने नीचे से कभी दिखाता हूँ। बैठ जाए। बाकी इनकी जो दुख और दर्द की कहानी है मैं आपसे बयान भी नहीं कर सकती, वो इन्हीं की मुँह ज़ुबानी जाने कि ये क्या कहना चाहते हैं, क्या दर्द है इनके अंदर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है? अमन बख्श। अमन बख्श। कितने बच्चे हैं? 6 बच्चे हैं। कितने बेटे बेटियां? 3 बेटियां 3 बेटे। 3 बेटे 3 बेटियां। जी। तीनों का क्या चारों का क्या मसला है, बताएं, कितने बच्चे सही हैं? दिमाग तो बिल्कुल ही कोई नहीं, बेशक उन्हन पहुंच गिनो। मेरा गोजन ऑपरेशन है, पेट दे बां कोई नहीं, 200 दिहाड़ी तो मैं नौकर हूँ। 200 दिहाड़ी लेते हैं? 200 दिहाड़ी। आप माजूर है, क्या काम कर सकते हैं? रखवाली बस रखवाली भी है तो मेरे पास कोई नहीं होता। मकान एक है, यो कच्चा है। बाकी ये बेटा है जरा मेरा जबान तो गूंगा है, कन्ने तो डोरा है, रात को आंधी आती है, नहीं रात को दिखाई नहीं देता। नहीं, नपड़ के इसको बाथरूम पे ले जाता हूँ बस। और बीवी आपकी? बीवी आपको 25 साल हो गए फौत हो गई। 25 साल हो गए? 25 साल हो गया। और आप वीडियो कमरे में बनवा रहे थे, क्या मसले मसाइल करे? मसला ये है, कोई मेरा रकबा नहीं है, ये सिर्फ ये एक मकान है, इसके नीचे से झोपड़ी जो सो दिखाई है वो दिखाऊंगा। ये कच्चा मकान है, बस इसको चूना लगा के धैसी भी न खाते। और आपकी बच्चियों की कितनी बच्चियां जो आपके घर पे कुंवारी बैठी हुई हैं? मेरी उजड़ी बच्ची आई खड़ी, उसकी शादी हो, ये मकसद है, बच्चे कुंवारी है। इनका क्या मसला है, जरा ये भी बता दें आप, इनका मसला क्या है? मसला यो है कि इसको तकलीफ है रेशे की। मकसद है कि मैं कहीं रिश्तेदार को आखा जो मैं अलावा देना तो वो अधन के भाई ये तो घर नहीं संभाल सकती, को पहचान नहीं है, घर कौन है, कैसा है, कीमे है,
ये مثلاً یہ ناظرین کا کہنے کا یہ مقصد ہے اگر یہ کسی کو رشتہ بھی دے دے تو وہ یہ کہتے ہیں یہ گھر نہیں سنبھال سکتی، ان کا دماغ اور ان کے مسئلے دماغ کے ٹھیک نہیں ہیں، وہ رشتہ بھی دے دیں تو اگلے ان کے باپ کو یہی کہتے ہیں کہ ہم رشتہ نہیں میرے دینا پاس چاہتے۔ کوئی شاید ہی نہیں ہے کہ میں اس کا سکھنا بوٹ گھن جاؤں لنڈے تو کپڑے گھن کے تو میں اپنے بچے نو سنبھال سکوں، رب دی ذات ہے جڑی وہ کریں نہیں پیا، آپ لنڈے کے کپڑے اور ربڑی بوٹ کے پیسے بھی نہیں ہیں، نہیں ہے، یہ بچیوں کے بالکل نہیں ہے، نہ آپ اس کے اداس نہ ہو۔ میری یہ ہے یہ پیر یہ گوڑے یہ میرا جڑا پریشن ہے تو کہ بابی ٹانکے اینٹ موجود ہیں دکھا دکھائیں ناظرین، پیٹ کا آپریشن آپ قریب آ جائیں، یہ دیکھیں استغفر اللہ میرے باپ کی عمر کے ہیں، بس کریں نیچے کر، اللہ تعالیٰ معاف کرے، استغفر اللہ، آپ اداس نہ ہو پریشان نہ ہو، اللہ تعالیٰ 5000 روپے مانا ٹیک کیا کروں اللہ مالک آپ روئیں نا، خدا را روئیں نا، اللہ تو ہے نا، رونے سے بالکل مجبوری وہ تو مجبوری اللہ مالک روئیں نا، خدا کے لیے نہ روئیں، اللہ تعالیٰ آپ کی ہر پریشانی دور کریں، انشاءاللہ اور یہ بچیاں ہیں ان سے میں تھوڑی کوشش کروں بات کرنے کی، ہاں اس کی کرو اس کی یہ لینی کچھ ٹھیک ہے کسی ناظرین یہ بوڑھا باپ ہے، یہ اس کو کچھ ہو جائے کل کو، یہ آپ کے بیٹے کو کوئی مزدوری دیتا ہے یہ گنگا بہرا جو ہے؟ نہیں یہ کر ہی نہیں سکتا، یہ تو نہیں کر سکتا، دید نہیں ہے، زبان نہیں ہے، کان نہیں ہے، پھر کی میں کرے گا، میں بھائی سے بات کرنے کی کوشش کروں، مزدوری السلام علیکم کچھ بھائی، نہیں ادھر ٹھیک ہے، السلام علیکم، وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے جی اللہ کا شکر ہے، ٹھیک ہے۔ کیا نام ہے؟ عابدہ بی بی۔ عابدہ بی بی، ہاں جی۔ اور السلام علیکم، السلام۔ کیا نام ہے؟ زید بی بی۔ زہر بی بی، زید۔ کیا؟ خورشید خورشید بی بی ہے، اچھا۔ یہ دیکھیں ناظرین ان کے ہاتھ جو ہے نا وہ ہل رہے ہیں، ہاتھ پیر ٹانگیں ان کی مثلا صحیح وہ نہیں ہے، اور دماغ سے کبھی یہ ٹھیک رہتی ہیں کبھی نہیں، میں نے کیمرہ بند کر کے ان سے بات کرنے کی مزید کوشش کی، ان کو بات کرنے کا طریقہ نہیں آ رہا تھا۔ آپ میں سے کوئی پڑھی لکھی ہے؟ جی ہاں۔ کون؟ میں سے پڑھی ہے۔ تم پڑھی ہو؟ جی ہاں۔ کیا یہ سبق پڑھنے سکول کا سبق سبق پڑھتی ہو؟ دیس کا سکول پڑھتی ہے۔ حاضرین بولی ہے کہ سبق پڑھتی ہیں، قرآن پڑھی ہے؟ قرآن؟ جی ہاں، وہاں پڑھی ہے۔ قرآن پڑھی ہے؟ جی ہاں۔ نہ نہیں پڑھتی، کوئی شاید نہیں آتی، بس قرآن شوق نہیں ہے، شوق ہے، اصل شوق پڑھنے کا شوق ہے، پڑھی ہوئی پڑھیں نہیں۔ دیتا ہے بھیجے نا، ہاں یہ مقصد ہے، اس ٹائم کچھ سمجھ نہیں آتی، کہیں گال دی تو کیا کرن، بس بسم اللہ تو پڑھ جان بیٹھا اچھی قرآن پہ، بات ہے، نماز دے قرآن بھی نماز پڑھتی ہے، یہ بہت جی جی نماز ناظرین پڑھتے کہتے ہیں زبان، کہیں ملے کھڑے ہوئے نماز، کہیں ملے بیٹھے ہوئے، چلو بھائی اللہ دے چلو اللہ کا ذکر کرتی ہے، نماز پڑھا کرو، نماز ٹھیک ہے، اللہ کا ذکر کیا کرو، اللہ بے نیاز ہے، اللہ دے مالک گا، ہے، آپ بھی نماز بزرگ ہیں، قابل احترام ہیں، الحمدللہ۔ اور میری کوئی بات بری لگے میں ہاتھ جوڑ کے معافی نہیں میری مانگتی ہوں، بیٹی ہے کوئی ہاں بات نہیں، آپ قابل اللہ دو احترام ہیں، بڑے ہیں، بس یہ روئیں بھی نہ ہو، اداس اللہ بھی نہ ہو، اللہ تعالیٰ تو ہے، اللہ کی ذات تو ہے نا۔ کوئی بات نہیں، 20 سال میں خود انجوز دے کٹھے دعا بڑی جان گرینڈی ان دے وچ رہ گیا انگلے لتا میں جان ٹھیک۔ اب آپ مجھے یہ مین بتائیں جو آپ کو اس ٹائم دیکھ رہے ہیں، آپ انہیں یہی مدد کہنا چاہتے ہیں کہ آپ کی بچی کا اتھا میری بستی دے وچ نہ میں بچوں کو ونجنے نہ میں کچھا گھندم بھویں بھوکے میں سنبھال دینا کہیں دے کلو لوگ اپنے کو ماتے بناتے ہیں، مذاق کرتے ہیں، جی جی میں کسے کے در نہیں، اور دو جن ایمیں بھی بیٹھے رہے میں تو کوئی ضرورت نہیں، اللہ ٹین دے بھی نہ گھننا نہ ٹڑوا اگر دے۔ آپ کو چھوٹا موٹا گھر بیٹھ کے کوئی کام کروا دے، کوئی چھوٹی موٹی دکان لگوا دے، آپ کام وہ کر تو لیں گے؟ تاں بہتر ہے کہ بارو بیٹھا کے بیٹے کے اس وچ بائے کے میں مقصد بیچ سکتا ہوں، 200 دے بجائے میں 300 بچے تو پھر بھی میری گزران تو چلتی ہے۔ چلو اچھی بات ہے، ناظرین یہ چھوٹا موٹا کام کروا دیں، کوئی دکان کا کام بیٹھے بیٹھے جا کے، تاکہ جوان بچی ہیں، ان کی ماں بھی نہیں ہے، عزت بہت ہوتی ہے، اور ایک بچی ان کی تھوڑی سی ٹھیک ہے، ان کا رشتہ آپ کہہ رہے تھے نا ہونے کا، وہ جڑی بیٹی آئی کھڑی ہے اس کا رشتہ میں کر دیتا ہے۔ اچھا
दहेज के वो नहीं है। जी तो कोलो तो नहीं है जो मेरे कपड़े धोवे या रोटी पकावे। ये बेटी की तो कब में मकसद है हाथ कंबदे जो धोंदी तो है ते मजबूरी है। रोटी उतर तवे तो छठे हाथ सड़ जाता है, रोटी ऊपर जाती है। खुदा के ये वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह के लिए मैं आप लोगों से इतना कहना चाहती हूँ, इल्तिजा है ताकि ये कोई बुजुर्ग हैं हक हलाल से अपनी बच्चियों को पाल सके। ये बूढ़ा बाप है, आज जिंदा है कल को कुछ हो गया, जवान बेटा है, इनकी भी शादी नहीं हुई, उनकी भी नहीं हुई है, क्या करेगा। अल्लाह ताला मैं कहती हूँ कि उनसे जाके पूछे जिनका दर्द, जिनकी तकलीफ, जिनका अंदर फटा हुआ है। सेब दिखने में लाल दिखाई देता है, कुछ ऐसे सेब होते हैं जो चक मारे तो अंदर से गले हुए होते हैं, ये वैसे ही है, अंदर से ये टूट चुके हैं। मौके की बात है। खुदा के लिए वीडियो को शेयर करें, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें ताकि किसी नेक तक पहुंचे। बाकी आप इनकी किसी किस्म की मदद करना चाहें आप खुद फैसला करें। अल्लाह ने